आकाशवाणी है। अब आप मोहम्मद शफीक से इलाकाई खबरें सुनिए। डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस महेंद्र रेड्डी ने कहा है कि पुलिस जीएचएमसी की इंतखाबी मुहिम के दौरान इश्तियाल अंगेज तकारीर करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई के इम्कान का जायजा ले रही है। मुल्क में कोविड-19 से रूबसहत होने वालों की शरह 93.66% हो गई है। बीजेपी ने जीएचएमसी इंतखाबात के लिए अपना मंशूर जारी किया है। कोविड-19 के लिए टीके और एलआरएस की तनसीख पार्टी के वादों में शामिल है और मुल्क भर में आज यौम दस्तूर मनाया जा रहा है। तेलंगाना के डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस महेंद्र रेड्डी ने कहा है कि पुलिस जीएचएमसी की इंतखाबी मुहिम के दौरान इश्तियाल अंगेज तकारीर करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई के इम्कान का जायजा ले रही है। उन्होंने मीडिया को बताया कि सियासतदानों ने जो तकारीर की हैं उनका बखौर जायजा लिया जा रहा है और कानूनी राय की बुनियाद पर इस सिलसिले में कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि पुलिस को इत्तला मिली है कि चंद अफराद शहर में फिरकावाराना कशीदगी पैदा करने का मंसूबा बना रहे हैं। 1 दिसंबर को होने वाले जीएचएमसी इंतखाबात के सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लेने के बाद महेंद्र रेड्डी ने कहा कि इंतखाबात के पुरअमन इनेकाद को यकीनी बनाने के लिए कड़ी नज़र रखी जा रही है। उन्होंने कहा कि शहर में कई रोहिंग्याई अफराद को आधार कार्ड और पासपोर्ट हासिल करने पर गिरफ्तार किया गया। कोविड के खिलाफ लड़ाई में भारत ने एक और अहम संग मेल अबूर कर लिया है। मुसलसल 19वें दिन कोविड के नए केसेस की तादाद 50,000 से कम रही। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान तकरीबन 44,000 नए केस दर्ज किए गए, जबकि इसी मुद्दत के दौरान 36,000 से ज़ायद अफराद रूबसहत हुए। अब तक 86,89,000 से ज़ायद अफराद रूबसहत हुए हैं। सेहतियाब होने वालों की शरह 93.66% हो गई है। मुल्क में फ़ाल केसेस की तादाद 4,52,344 है। मरकज़ी वज़ारत सेहत ने बताया कि मुल्क भर में तिब्बी इंफ्रास्ट्रक्चर में बेहतरी, रियासतों और मरकज़ी इलाक़ों की जानिब से मरकज़ के स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल पर अमलावरी, डॉक्टरों, नीम तिब्बी अमले और सफ़े अव्वल में सरगर्म कारकुनों की लगन और जस्तुजू से मुल्क में सेहतियाब होने वालों की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 524 अफराद की मौत वाक़ हुई। तेलंगाना में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोविड-19 के 862 नए मामलात सामने आए। इसके साथ ही रियासत में कोविड के केसेस की जुमला तादाद बढ़कर 2,66,904 हो गई है। रियासती महकमे सेहत की जानिब से जारी किए गए बुलेटिन में कहा गया कि मज़ीद 3 अफराद कोविड-19 से फौत हुए। इस तरह महलूकिन की तादाद बढ़कर 1,444 हो गई। इस दौरान हैदराबाद में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोविड-19 के 164 नए केस दर्ज किए गए। उधर आंध्र प्रदेश में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोविड-19 के 1,031 नए केस दर्ज किए गए, जबकि 67,267 नमूनों की जाँच की गई। रियासती कोविड नोडल ऑफिसर ने बताया कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1,081 अफराद रूबसहत होकर मुख्तलिफ दवाखानों से डिस्चार्ज हुए। आंध्र प्रदेश में अब तक 8,65,705 कोविड पॉजिटिव केसेस दर्ज किए गए हैं। मजीद 8 अफराद की मौत के साथ महलूकिन की तादाद बढ़कर 6,970 हो गई। बीजेपी की तेलंगाना यूनिट ने जीएचएमसी के इंतखाबात के लिए अपने मंशूर में वादा किया है कि मरकज़ी हुकूमत की हिदायत के मुताबिक तमाम अफराद का कोविड-19 टेस्ट किया जाएगा और उन्हें टीका फराहम किया जाएगा। महाराष्ट्र के साबिक चीफ मिनिस्टर देवेंद्र फडणवीस ने आज हैदराबाद में बीजेपी के दफ्तर में पार्टी का मंशूर जारी किया। मंशूर में यह वादा भी किया गया कि हर साल 17 सितंबर को यौम नजात सरकारी तौर पर मनाया जाएगा और जीएचएमसी के इलाके में आयुष्मान भारत स्कीम पर अमल किया जाएगा। बीजेपी ने यह वादा भी किया कि लैंड रेगुलराइजेशन स्कीम को मनसूख कर दिया जाएगा और सैलाब से मुतासर हर ख़ानदान को 25,000 रुपये दिए जाएंगे। जीएचएमसी के इलाके में 100 यूनिट से कम बरक़ी इस्तेमाल करने वालों से कोई बिल वसूल नहीं किया जाएगा। बीजेपी ने कहा कि उसने जीएचएमसी के इलाके में गुरबा को 1 लाख मकानात देने का फैसला किया है। बीजेपी ने शहर में मेट्रो और सिटी बसों में ख़वातीन को मुफ्त सफ़र की सहूलत फराहम करने का भी वादा किया है। रियासती इलेक्शन कमीशन ने तमाम सियासी जमातों से कहा है कि वो इंतखाबी ज़ाब्ते अखलाक पर अमल करते हुए दीगर जमातों के लीडरों और उम्मीदवारों पर शख्सी हमलों से गुरेज करें। उसने कहा कि सियासी पार्टियों की तनकीद उसकी पॉलिसियों और प्रोग्रामों तक महदूद रहनी चाहिए। एसीसी के सेक्रेटरी एम अशोक कुमार ने एक बयान में कहा कि इंतखाबी ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी का सख्त नोट लिया जाएगा। ये खबरें आपकी खिदमत में आकाशवाणी हैदराबाद से पेश की जा रही हैं। कोविड-19 से बचाव की 3 तदाबीर। मास्क पहनें, 2 गज की दूरी हमेशा बरकरार रखें
ہاتھوں کو دھوتے رہیں اور چہرے کو ہاتھ نہ لگائیں۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند کی قیادت میں ملک بھر میں آج یوم دستور کے موقع پر دستور ہند کا دیباچہ پڑھا گیا۔ صدر جمہوریہ نے راشٹرپتی بھون سے دستور کا دیباچہ پڑھا، جسے دوردرشن پر راست ٹیلی کاسٹ کیا گیا۔ ان کے ساتھ ملک بھر میں عوام نے دستور کے اس تمہیدی مضمون کو پڑھا۔ دستور ساز اسمبلی کی جانب سے دستور ہند کی منظوری کا دن ہر سال یوم دستور کے طور پر منایا جاتا ہے۔ آج کا دن یوم قانون بھی کہلاتا ہے۔ 25 نومبر 1949 کو دستور ساز اسمبلی نے دستور ہند کو منظوری دی تھی اور یہ دستور 26 جنوری 1950 کو عمل میں آیا۔ یوم دستور 2015 میں پہلی بار منایا گیا، جبکہ انڈیا حکومت نے ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کو خراج عقیدت کے طور پر یہ دن منانے کا فیصلہ کیا۔ گورنر ڈاکٹر تمل سائی سوندراراجن نے آج یوم دستور تقاریب میں حصہ لیا۔ انہوں نے راج بھون کے عملے کو یوم دستور کا حلف دلایا۔ یوم دستور تقاریب کے حصے کے طور پر مرکزی وزیر اطلاعات و نشریات پرکاش جاوڈیکر نے آج شام دلی میں منعقدہ ایک تقریب میں دستور اور بنیادی حقوق و فرائض کے بارے میں مضامین کے مجموعے کی رسم اجرا انجام دی۔ یہ ای بک دستور کے 70 سال پر مبنی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی اپنے ماہانہ پروگرام من کی بات کے ذریعے اتوار کو 11 بجے آل انڈیا ریڈیو پر عوام کے سامنے اپنے خیالات رکھیں گے۔ یہ من کی بات کی 71ویں قسط ہوگی۔ اس پروگرام کو آل انڈیا ریڈیو کے تمام نیٹ ورک، دوردرشن اور ایئر نیوز ویب سائٹ کے علاوہ نیوز آن ایئر موبائل ایپ پر نشر کیا جائے گا۔ اس پروگرام کے فوری بعد علاقائی زبانوں میں اس کا ترجمہ پیش کیا جائے گا۔ من کی بات کا علاقائی زبانوں میں ترجمہ دوبارہ اسی دن 8 بجے شب نشر کیا جائے گا۔ جنوب مغربی خلیج بنگال پر شدید سمندری طوفان مغرب اور شمال مغربی سمت بڑھنے کے بعد پڈوچیری کے قریب تمل ناڈو اور پڈوچیری کے ساحل کو پار کر گیا ہے۔ یہ طوفان شمال مغربی سمت میں آگے بڑھے گا اور کل صبح ہوا کے کم دباؤ میں تبدیل ہو جائے گا۔ اس کے نتیجے میں 29 تاریخ کو جنوب خلیج بنگال کے وسطی حصے پر ہوا کے کم دباؤ کا نیا علاقہ بننے کا امکان ہے۔ دفتر موسمیات نے بتایا کہ تلنگانہ میں اکا دکا مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ جنوبی تلنگانہ کے اضلاع میں اکا دکا مقامات پر شدید بارش ہو سکتی ہے۔ تلنگانہ کے چیف منسٹر اور TRS کے صدر کے چندرشیکھر راؤ ہفتے کو LB اسٹیڈیم میں GHMC انتخابات کے سلسلے میں پارٹی کے جلسے عام سے خطاب کریں گے۔ پارٹی کے کارگزار صدر تارک راما راؤ نے آج جلسے کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ پارٹی کے سینئر قائدین کے ہمراہ TRS کے کارگزار صدر نے سیکیورٹی سے لے کر نشستوں کے انتظامات تک تمام پہلوؤں کا جائزہ لیا۔ انہوں نے کہا کہ چیف منسٹر حیدرآباد کی ترقی اور مستقبل کے ترقیاتی منصوبوں پر اپنے خیالات کا اظہار کریں گے۔ انڈین ریلوے نے مکمل ڈیجیٹائز آن لائن ہیومن ریسورسز مینجمنٹ سسٹم شروع کیا ہے۔ اس کا مقصد ریلوے سسٹم کو زیادہ مؤثر بنانا اور اس کی پیداواریت کو بڑھانا ہے۔ ریلوے بورڈ کے چیئرمین اور CEO ونود کمار یادو نے امپلائی سیلف سروس، PF ایڈوانس اور ریٹائرمنٹ سیٹلمنٹ کے HRMS ماڈیولز کا افتتاح کیا۔ ان سے برسر خدمت اور وظیفہ یاب ریلوے ملازمین کے 27 لاکھ سے زائد خاندان مستفید ہوں گے۔ HRMS کے دیگر کئی ماڈیولز پہلے سے ہی کارکرد ہیں۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کووڈ کے 10,90,000 ٹیسٹ کیے گئے۔ اس کے ساتھ ہی ٹیسٹوں کی جملہ تعداد 13 کروڑ 60 لاکھ تک پہنچ گئی ہے، جو کہ ایک اہم سنگ میل ہے۔ مرکزی حکومت اور ICMR نے منظم انداز میں ٹیسٹنگ کے انفراسٹرکچر کو بہتر بنایا۔ ملک میں ٹیسٹنگ کی صلاحیت روزانہ 15 لاکھ ٹیسٹوں تک پہنچ گئی ہے۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر سن لیجیے۔ ڈائریکٹر جنرل آف پولیس مہندر ریڈی نے کہا ہے کہ پولیس GHMC کی انتخابی مہم کے دوران اشتعال انگیز تقاریر کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کے امکان کا جائزہ لے رہی ہے۔ ملک میں کووڈ-19 سے روبہ صحت ہونے والوں کی شرح 93.66% ہو گئی ہے۔ BJP نے GHMC انتخابات کے لیے اپنا منشور جاری کر دیا ہے۔ کووڈ-19 کے لیے ٹیکے اور LRS کی تنسیق پارٹی کے وعدوں میں شامل ہے۔ اور ملک بھر میں آج یوم دستور منایا جا رہا ہے۔ آکاشوانی حیدرآباد سے علاقائی خبریں اب ختم ہوتی ہیں۔